अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अनम होम रेमेडी चैनल में खुश आमदीद। सब्सक्राइब कीजिए अनम होम रेमेडी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी कोई भी वीडियो आप सबसे पहले हासिल कर सकें। आज की वीडियो का टॉपिक है गंठिया। गंठिया एक ऐसी बीमारी है जिसमें मरीज़ के जोड़ सूज जाते हैं, यानी हाथ की उंगलियां और पाँव की उंगलियां दोनों बहुत ज़्यादा सूज जाती हैं और इनमें शदीद किस्म का दर्द होता है जो नाकाबिले बर्दाश्त होता है। सर्दियों में ये मर्ज़ आपको बताती चलूँ शिद्दत पकड़ जाता है और मरीज़ की ज़िंदगी जैसे अजेरन हो जाती है। ख़ास तौर पर अगर बूढ़े अफराद इस मर्ज़ का शिकार होते हैं तो उन्हें बहुत मसला होता है और ज़्यादातर बूढ़े लोग ही इस मर्ज़ का शिकार हो जाते हैं। कुछ ख़ास अलामात आपको बताती चलूँ जो गंठिया की होती हैं, जैसे कि आपको बताया हाथ पाँव के जोड़ जब सख्त हो जाते हैं, सूज जाते हैं, इनमें हरकत देना मुश्किल हो जाता है। जोड़ों के ऐसे दर्द जिनमें सोजिश और सूजन वगैरह ना हो, ऐसे दर्द जो जगह बदलते रहते हों, यानी एक ही जगह पर दर्द ना हो। अर्कुन निस्सा जो दर्द टांग की पिछली तरफ नीचे पाँव की उंगलियों तक जाता है। इसके अलावा री हवा के दर्द, री खारिज करने में दर्द का होना, इन तमाम अलामात में जो नुस्खा आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, गंठिया का, अर्कुन निस्सा का, आर्थराइटिस का, ये बहुत मुजर्रब तजर्बा शुदा नुस्खा है। ज़रूर बनाएं, खुद भी फ़ायदा उठाएं और इस मर्ज़ में मुब्तला दूसरे मरीज़ों को भी देकर उनसे दुआएं लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले आपको बताती चलूँ, एक बहन जो हकीम साहब के पास आई और उन्होंने आकर हकीम साहब से अपनी प्रॉब्लम बताई कि अक्सर औकात मेरे पाँव सूज जाते हैं, हाथों की उंगलियों के जोड़ों पर वर्म आ जाता है, मैं इलाज कर रही हूँ, होम्योपैथिक अदविया भी खाई हैं, वक्ती तौर पर तो आराम आ जाता है और फिर तकलीफ़ शुरू हो जाती है। इस बीमारी को कैसे दूर करूँ? बेशतर बीमारियां जहन पर बोझ, परेशानी और मनफी सोच से वजूद में आती हैं। आप दवा के साथ साथ ग़िज़ा पर भी तवज्जो दीजिए। जैसे कि आपको बताया, सर्दी के मौसम में गंठिया का मर्ज़ ज़्यादा हो जाता है, तो गंठिया के मर्ज़ में मछली और इसका तेल बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसे इस्तेमाल करने से सेहत भी बेहतर होती है और दर्द में आफाका होता है। बाज़ ख़वातीन बदबू की वजह से मछली का तेल इस्तेमाल नहीं करती। इस सूरत में मछली खा लें अगर आप तेल इस्तेमाल नहीं कर सकते। हफ्ते में कम से कम 2 से 3 बार मछली ज़रूर पका कर खाएं। ग़िज़ा का ख्याल रखने से तकलीफ़ कम हो सकती है। लहसुन का तेल भी फ़ायदेमंद साबित होता है। बड़ा देसी लहसुन अगर आप छील कर इसके टुकड़े कर लें, फिर दूध में उबाल कर रात को पी लें। यूरिक एसिड की ज़्यादती से जोड़ों में दर्द हो तो ककड़ी का रस आधा गिलास पीने से भी फ़र्क पड़ जाता है। लहसुन के इस्तेमाल से जोड़ों के दर्द और वर्म में आफाका होता है और लहसुन का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है। अपने खानों में लहसुन का इस्तेमाल ज़रूर करें। मज़ीद ये कि अपनी ग़िज़ा में बादी, ठंडी और तुर्श अशिया कम कर दें। इंशाअल्लाह अपनी ग़िज़ा का ख्याल रखने से आप शिफा याब हो जाएंगे। जोड़ों पर सोजिश के लिए नीम गर्म पानी में नीम के पत्ते डालकर और थोड़ा सा नमक डालकर धोने से भी फ़ायदा होता है। तो चलिए आपके साथ तजर्बा शुदा जो नुस्खा आपको बता रही थी वो शेयर करती चलूँ। उसके लिए अज्जा में आपको चाहिए मसबर, सरंजान शीरी, सुंड, हरमल, काली मिर्च। तमाम चीज़ें आपने बराबर वज़न में लेनी है। अगर आपने एक माशा मसबर लिया है, सरंजान शीरी, सुंड, हरमल और काली मिर्च भी आपने एक एक माशा लेनी है। इन सब को बराबर वज़न लेकर आपने बारीक पीस लेना है। मिकदार आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन सब चीज़ों की मिकदार एक ही होनी चाहिए और दरमियाने साइज़ के आप कैप्सूल में भर कर रख लें। एक एक कैप्सूल आपने सुबह, दोपहर, शाम पानी के साथ इस्तेमाल करना है। इंशाल्लाह इसके इस्तेमाल से आप देखेंगे आपका गंठिया का मसला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर तो आपके पास ये अवेलेबल ना हो, वैसे आपको पंसार स्टोर से बआसानी मिल जाएंगे, तो आप दूसरा नुस्खा भी नोट कर लें। उसके लिए आपको चाहिए व्यूअर्स, अगर तो आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट की जाती है आप अनम होम रेमेडी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसमें आप अपने टॉपिक से रिलेटेड कोई भी वीडियो हासिल कर सकते हैं, जैसे कि हेल्थ टिप से रिलेटेड, ब्यूटी टिप से रिलेटेड, कुरानिक वज़ाइफ से रिलेटेड। अगर आपका कोई शादी का मसला है, कोई नाराज़गी का किसी से मसला है, या कारोबार में कोई मसला है, किसी किस्म का आप कोई भी वजीफ़ा इस चैनल में हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा आप जनरल इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड, अपनी पर्सनैलिटी से रिलेटेड और बहुत सारी मालूमात हासिल कर सकते हैं। शुक्रिया। कड़वा तंबाकू आधा किलो, लौंग आपने लेने हैं 5 तोला,
مطلب 60 گرام آپ نے لینے ہیں۔ دار چینی آپ کو چاہیے 5 تولہ۔ مغز اخروٹ چھلکے سمیت آپ نے لینا ہے 5 تولہ۔ یہ سب آپ کو پنساری سے بآسانی ملے گا۔ اور تلوں کا تیل آپ نے لینا ہے 1 کلو۔ پانی آپ کو چاہیے 5 کلو۔ اب آپ نوٹ کر لیں اس نسخے کو آپ نے تیار کیسے کرنا ہے۔ 5 کلو جو آپ نے پانی لیا، 5 کلو پانی میں ان تمام اجزاء کو، جن کی مقدار آپ کو بتا دی ہے، تمام اجزاء کو آپ نے ڈال کر خوب جوش دینا ہے۔ جب پانی 2 کلو رہ جائے تو آپ نے اس کو چھان لینا ہے اور پھر اس پانی میں آپ نے 1 کلو تلوں کا تیل ڈال کر ابال لینا ہے۔ جب آپ تلوں کا تیل ڈال کر اس کو ہلکا ہلکا ابال لیں گے، ہلکی آنچ پہ ابالیں گے، تو جب سارا پانی جل جائے، ختم ہو جائے گا، تو آپ نے تیل کو ٹھنڈا کر لینا ہے اور اس میں آپ نے امرت دھارا 3 تولہ ڈال کر کسی شیشی میں محفوظ کر لینا ہے۔ اب آپ کو بتا دوں کہ آپ نے اس کو استعمال کیسے کرنا ہے۔ متاثرہ جگہ پر جہاں آپ کی سوزش ہے، درد ہے، گھنٹیا کی وجہ سے مسئلہ ہے، آرتھرائٹس کی وجہ سے مسئلہ ہے، تو آپ نے اس جگہ پر تیل کی مالش کرنی ہے اور اوپر سے شاپر اچھی طرح باندھ لینا ہے۔ پھر اس کے اوپر ایک گرم کپڑا، جو گرم ہو، بہت گرم بھی نہیں کہ آپ کا جسم جل جائے، اسکن جل جائے، آپ نے اس کپڑے کو اتنا گرم کرنا ہے جو آپ برداشت کر سکو۔ گرم کپڑا باندھ لیں اور صبح اٹھ کر آپ نے پانی میں 1 چمچ نمک ڈال کر ابالنا ہے اور پھر اس نیم گرم پانی سے آپ نے پانی کو نیم گرم کر لیں۔ جب تھوڑا ٹھنڈا ہو جائے، نیم گرم رہ جائے، تو آپ نے اس پانی سے متاثرہ جگہ کو اچھی طرح دھونا ہے جس پر آپ نے تیل کی مالش کی تھی۔ اس عمل کو اگر آپ 10 سے 15 دن کریں گے تو انشاءاللہ عزوجل اس تکلیف سے آپ کو چھٹکارا مل جائے گا۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک بٹن پہ کلک کرنا، شیئر کرنا بالکل مت بھولے۔ جزاک اللہ۔ تو چلیے آپ کے ساتھ میں تیسرا علاج بھی شیئر کرتی چلوں۔ صبح نہار منہ آپ نے صفوف حلیلہ مرکب کرشی استعمال کرنا ہے۔ صبح شام معجون سورنجان 1 چمچ چائے والا ہمدرد کا آپ نے لینا ہے۔ سورنجین کیپسول آپ نے لینے ہیں 2 عدد، پانی کے ساتھ لینے ہیں۔ کھانا کھانے کے بعد آپ نے جوارش جالینوس آدھا چائے کا چمچ ہمدرد کا، یا آپ کو ہمدرد کی مل جائے گی، آپ نے وہ لینی ہے۔ حب مکل خاص 2 عدد پانی کے ساتھ، یہ کرشی کی آپ نے لینی ہے۔ اور سوتے وقت آپ نے کیا کرنا ہے، حیاتین مطلب وٹامنز 1 عدد پانی کے ساتھ کرشی۔ حیاتین آپ کو یہ بھی پنساری سے کرشی کی ملے گی، وہ لینی ہے۔ آپ نے 1 عدد لینی ہے پانی کے ساتھ۔ اور غذا نوٹ کر لیں، زود ہضم اور گوشت شوربہ استعمال کرنا ہے۔ پرہیز آپ کو بتاتی چلوں، ثقیل، بادی، گرم، مرغن اور محرک غذاؤں سے آپ نے پرہیز کرنا ہے۔ علاج سے بہتر ہے پرہیز کرنا۔ جتنا آپ پرہیز کریں گے اتنا جلد آپ کو فائدہ ہوگا۔ پیاز کا پانی 1 چھٹانک ہم وزن سرسوں کے تیل میں جلا کر اگر آپ متاثرہ جگہ پر دن میں 2 بار مالش کریں گے تو اس سے بھی آپ کو افاقہ ہوگا۔ جوڑوں کے درد کو دور کرنے کے لیے حیاتین جسے وٹامنز بولتے ہیں، وٹامن سے بھرپور آپ نے پھل کھانے ہیں، اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اس کے لیے آم، چکوترے، پپیتا، سنگترا، مالٹا اور کنو مثالی پھل ہیں۔ ہفتے میں کم از کم 2 بار مچھلی کا ضرور استعمال کریں۔ جوڑوں کے درد میں مبتلا افراد کثرت سے آڑو استعمال کریں، اس سے جوڑوں کا درد بہت حد تک کم ہو جاتا ہے۔ آپ کو جوڑوں کے درد کے لیے ایک روحانی علاج بھی بتاتی چلوں۔ باقی علاج کے ساتھ اگر آپ روحانی علاج بھی کریں تو سونے پہ سہاگا ہوگا۔ آرتھرائٹس کا، جوڑوں کا درد، آپ کا ارک النساء کا مسئلہ، گھنٹیا کا مسئلہ، اس سے بالکل ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ عزوجل۔ لیکن یقین کامل کے ساتھ کریں گے تو کیا ہی بات ہے۔ جوڑوں کے درد کے لیے آپ نے اول آخر درود ابراہیم پڑھنا ہے اور سورۃ المؤمنون، یہ پارہ نمبر 18 میں آپ کو ملے گی۔ روزانہ 1 مرتبہ اس کی تلاوت کرنی ہے، یا آپ روزانہ 1 بار سن لیا کریں اگر آپ پڑھ نہیں سکتے تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آپ کا ہر قسم کا جوڑوں کا مسئلہ، ارک النساء کا، گھنٹیا کا، آرتھرائٹس کا مسئلہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ خود بھی عمل کریں اور باقی لوگ جو اس بیماری میں مبتلا ہیں ان کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ اللہ عز و جل نے قرآن پاک میں ہر مرض کے لیے شفا رکھی ہے، ہر مرض کی دعا قرآن پاک میں ہی موجود ہے۔ اگر آپ قرآن پاک کے ذریعے اپنا علاج کرتے ہیں، علاج کرنا سنت ہے، علاج بھی کریں، قرآن پاک کے ذریعے بھی تلاوت کریں، جو آپ کو بتایا جاتا ہے، جو سورہ پڑھنے کو کہی جاتی ہے وہ پڑھیں تو انشاءاللہ آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ اور پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں کیونکہ پانی صحت کے لیے بہت اچھا ہے۔ نیم گرم پانی کا استعمال کریں، چاہے گرمی ہے یا سردی۔ صبح نہار منہ آپ تازہ پانی پئیں۔ ٹھنڈ میں آپ نیم گرم پی لیں، لیکن گرمیوں میں آپ تازہ پانی کا استعمال کریں۔ پانی سے ہی آپ کی صحت انشاءاللہ برقرار رہے گی اور آپ کی بیماریاں ختم ہوتی چلی جائیں گی۔